अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज माशी बदहाली का रोना पाकिस्तान का हर फर्द इस पे मुहर्रम के साथ ही, बल्कि इससे पहले ही उसका मुहर्रम शुरू हो गया, जब बिलों में 9-9 हज़ार रुपये का टैक्स लग के आया। यानी 20 हज़ार रुपया तो बिजली महंगी करके मसलन एक टैक्स एक बंदे को बिल आया है 30 हज़ार रुपये, मसलन मुझे 29,200 कुछ रुपये का बिजली का बिल आया, तो जनाब उसमें 9 हज़ार रुपया टैक्स शामिल है। वो टैक्स क्या है? वो सब लल्ले तलल्ले इनके गाड़ियाँ भी नई खरीदी जाएंगी, कर्जे भी उतारे जाएंगे, ये सारा कुछ जो है वो। और बिजली महंगी, बिजली जो है वो इतनी महंगी हो गई है, अब तकरीबन जो है वो घरेलू यूनिट 50 रुपये से भी ऊपर है, और जो सनती यूनिट है वो 70 रुपये से ऊपर जाएगा जनाब। और ये दावा जो है इस जो ये अपना महंगाई मार्च और पीडीएम और ये जो अल्ले तल्ले जो ये जोकर हैं हमारे, ये इन्होंने जो रजीम चेंज का ड्रामा किया, उसके बाद ये सूरत हाल हो गई कि यानी कोई बंदा जो है वो इस महंगाई की चक्की में, जो गरीब था, वो जो मिडिल क्लास था वो तो नीचे आ गया, गरीब हो गया, और जो गरीब मुफलस था वो तो बेचारा पहले ही वो गदागर बन गया। अब वो बिजली का बिल, वो आज मैं गया था एक जगह, कस्टमर है मेरा, तो मैं उसके पास गया तो वो कहने लगे कि वो उसको 8,000 रुपये का बिल आया, तो वो 4-5 को लग गया, यानी वो उसका मुलाज हो गया। उसको 8,000 रुपये का, बेचारे की कोई 20-22 हज़ार रुपया तनख्वाह है, ज़ाहिर है उसमें 20 बच्चों का, तो वो बीमार हो तो 4 भाई बड़ा, अब और खर्चे ये चलेंगे। ये सूरत हाल है जनाब। लेकिन मैं जो बात करने लगा हूँ आज, जो मैंने बात करनी है, जो ज़रूरी है वो ये है कि इसमें जो कसूर है वो हम लोगों का, अपना अवाम का कसूर है, जो ज़हनी तौर पे गुंडे बदमाश, यानी जैसे हुक्मरान गुंडे बदमाश, इसी तरह के अवाम गुंडे बदमाश। यानी हर बंदा जो है वो सीना तान के और वो चौड़ा हो के और वो गिरेबान खोल के, जेब में एक पैसा नहीं लेकिन गिरेबान और कफ ऐसे खोले हुए हैं कि भाई मेरे से बड़ा बदमाश ही कोई। ये हमारी मिन है सुलकॉम पर्सनैलिटी। यानी हमने एटम बम मारना था, लेकिन ये नहीं कि कोई बिजली बना देते, नहीं, बिजली नहीं बनानी, एटम बम वो धमाका करना है। हालांकि मुझे अच्छी तरह याद है, मैं मसावात में उस वक्त नया नया सज्जाद कुमारी थे, इन्होंने मुझे इस्लामाबाद में भेजा कि भाई आप वहाँ पे कोई नहीं, आप चले जाए। तो मैं यहाँ लाहौर से एज सब एडिटर में इधर काम करता था, तो वो लाहौर मुझे इन्होंने भेज दिया फिर, और इस्लामाबाद भेज दिया कि भाई वहाँ से पार्लियामेंट और इसकी रिपोर्टिंग करें। तब उस वक्त जापान के सफ़ीर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की एम्बेसी के अंदर। उस वक्त हालात अच्छे थे, हम लोग एम्बेसी में चले जाते, एम्बेसी के अंदर ही उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई और वाज़े तौर पे उसने साफ कहा कि अगर ये आखिरी प्रोग्राम जारी रहा तो जापान इम्पोर्ट नहीं करेगा। जनाब अली वो, यानी उस वक्त जो था ना, ये श्रिंक हो रही थी कारोबार। मियाँ साहब जो हैं वो बड़े अपना धूमधाम से और वो लगे हुए थे कि भाई, और जो है वो हमारी जो एक्सपोर्ट थी, बरामदात, वो श्रिंक होती जा रही थी। फिर जनाब इंडिया ने धमाका कर दिया, तो सारी दुनिया में उसकी मजम्मत हो रही थी। सेंट्रल एशिया में जुलूस निकल रहे थे, किर्गिस्तान में लोग जुलूस निकाल रहे थे, और ये सारे हिंदुस्तान के ख़िलाफ़, और हिंदुस्तान का बाइकाट जो है वो किया जा रहा है कि क्यों धमाके किए। अब जो है वो साजिश के तहत, साजिश क्या, मैं तो इसको साजिश ही कहूँगा कि उन्होंने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ साजिश की कि इसको जो है वो, इसको भी इसी लपेट में ले लिया जाए। चुनाचे इन्होंने भी वो जाके उधर अपना चागी में वहाँ पे धमाके कर दिए, और उसके बाद जो है पावर लूम्स जो है फैसलाबाद की कई लाख पावर लूम्स जो है वो बंद होना शुरू हुई, और स्क्रैप 30 रुपये किलो, 25 रुपये किलो, जो इतने लंबे लंबे बीम थे वो स्क्रैप में फिर उन्हें बेचना पड़ा। यानी मुकम्मल तौर पे जो है इतना श्रिंक हुआ कारोबार। और मियाँ साहब ने जो है धमाके इसलिए किए कि सारी ज़िंदगी के लिए वज़ीर आज़म बनेंगे, कि हम जो है ना, लोगों ने भी, और बड़े बड़े जुगादरी, और ये जो आज कुछ तो कब्र में जा सोए जो धमाकों के मशवरे देते थे, और कुछ जो जुगादरी अभी बड़े फनकार बने हुए हैं, और
بڑے بڑی باتیں کرتے ہیں. یہ اس وقت بھی دھماکے دھماکے دھماکے. ہمارا ایک چھوٹا سا، میں اس وقت ایک مساوات کو، اس وقت میں نے مساوات کو خیر بات کا، اور وہ ایک چھوٹا سا وہاں کا لوکل اخبار تھا، وہ بیچارے ہوتے تھے، اس کا اداریہ میں لکھتا تھا. اس کا اداریہ لکھا کہ جی دھماکے نہ کریں، مہربانی کریں، ورنہ بھوک اور افلاس جو ہے نا یہ ننگے پاؤں رقص کرے گی ہمارے سینوں میں. وہ مشاہد حسین سید اس وقت وزیر اطلاعات تھے، انہوں نے جناب اخبار کی اشتہاری بند کر دی. میں نے پوچھا بھی مشاہد صاحب سے، میں نے کہا مشاہد صاحب مہربانی کریں. کہنے لگے جی آپ کی پالیسی نہیں ہمارے ساتھ مل رہی، آپ دھماکوں کے خلاف جا رہے ہیں اور ہم جو ہیں وہ آپ کو سپورٹ کرنی چاہیے. آپ میں نے تو یعنی یہ حالات تھے ان کے. اور اس کے بعد جو ہے ان کا درن تختہ ہوا. یہ یعنی ذہنی طور پہ ہم جو ہیں وہ بدماش ہیں. تو پھر بدماش، اب کاروبار کر لو یا بدماشی کر لو، اب دو ہی باتیں ہیں. اب 70-75 روپے کا یونٹ ہے، اور آپ کہاں سے کسی سرمایہ دار کو آپ مقابلہ کر سکتے ہیں؟ کسی کا نہیں کر سکتے. اب یہ سی پیک بھی آئے گا تو کیا اتنی مہنگی بجلی کے ساتھ وہ کچھ کر سکے گا؟ کیا کریں گے آپ؟ اس کے ڈیفالٹ کی طرف جائیں گے. اب یہ مصنوعی طور پہ یہ کیا ہے؟ ڈیفالٹ تو ہم کر گئے، میں کر گیا ڈیفالٹ، میں خود ڈیفالٹ کر گیا، ہر بندہ ڈیفالٹ کر گیا. اب یہاں پہ کاروبار کرنا ویسے ہی اتنا مشکل ہے. اب جناب ایک لائن مین جو ہے نا وہ مان نہیں ہے، یعنی ایک لائن مین بجلی کا، اس کو نہیں آپ کنٹرول کر سکتے جب تک اس کو پیسے نہ دیں. آپ فیکٹری نہیں چلا سکتے، کیونکہ فیکٹری وہ چلائیں گے وہ کوئی نہ کوئی خرابی ڈالے گا اس میں بجلی میں، اور ایک بار سوئچ آن آف ہو تو کتنا نقصان ہوتا ہے. کہاں کمپلیٹ کریں گے؟ ایسے باتیں کر رہے ہیں فضول میں اور ٹائم پاس کر رہے ہیں. بیڑا غرق ہو گیا ہے قانونی کا. اور جو ہے یہ مزے سے یہ کہتے ہیں ٹھیک چل رہی ہے، ٹھیک چل رہی ہے. کیسے کہاں سے ٹھیک چل رہی ہے؟ بتایا جائے ہمیں کہ ایسے ٹھیک چل رہی ہے، ایسے ٹھیک ہو جائے گی. اب انڈیا میں وہ آئے گی بجلی کو 400 ڈیم، 500 کے قریب اس نے ڈیم بنا لیے. تو کہاں سے آپ، بنگلہ دیش ہے وہاں پہ ڈیم بن گئے ہیں، ابھی افغانستان میں شروع ہو جائیں گے. کہاں سے آپ افورڈ کر سکیں گے؟ یہ صنعت جو ہے تباہ ہوگی اور مزید تباہی کی طرف جائے گی. تو اس کا ذمہ دار پھر کون ہے؟ یہ کوئی ذمہ دار بننے کے لیے تیار نہیں ہے. ایک دوسرے کو بلیم دیے جاتے ہیں. وہ 4 سال تک جو ہے وہ خان صاحب کہتے رہے جی کہ انہوں نے قرضے لیے، انہوں نے قرضے لیے. اب یہ آ گئے ہیں جو 70 سال سے ہمیں کچل رہے تھے، اب یہ آ گئے، یہ کہتے ہیں جی 4 سالوں میں سارا ڈرا دی ہوگی. تو ہم تو بڑھ گئے.